अस्सलाम वालेकुम एरीज। क्या आप जानते हैं जनवरी 2026 का तीसरा हफ्ता बुर्ज एरीज के लिए एक आम हफ्ता नहीं बल्कि एक ऐसा दौर है जहां जल्दबाजी और सब्र के दरमियान एक नाजुक लकीर खींची हुई है। ये वो दिन है जब आपके अंदर की आग तेज भी हो सकती है और अगर काबू में आ जाए तो यही आग आपको दूसरों से कई कदम आगे ले जा सकती है। सितारे इस हफ्ते आपको रोकने नहीं आए बल्कि सिखाने आए हैं कि कहाँ रुकना है और कहाँ पूरे जोर से आगे बढ़ना है। बुर्ज एरीज के लोग फितरी तौर पर बहादुर, तेज और फैसला कुन होते हैं, मगर इस हफ्ते असल ताकत चीखने में नहीं बल्कि दुरुस्त वक्त पर खामोश रहने में है। एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ, जहाँ हम सिर्फ हॉरोस्कोप नहीं बताते बल्कि वक्त के इशारों को समझने में आपकी रहनुमाई करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ताकतवर पैगामात और हॉरोस्कोप वीडियोस मजीद लोगों तक पहुंचे तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये हफ्ता आपके लिए रद्द अमल का नहीं बल्कि सिमत की तयन का है। ये हफ्ता सन साइन बुर्ज एरीज और मून साइन बुर्ज एरीज दोनों के लिए, यानी कि दोनों को मद्देनजर रखकर वीडियो तैयार की गई है, तो एंड तक देखिएगा। ये दौरानिया एरीज वालों का 26 जनवरी 2026 तक मौसर रहेगा। सन साइन बुर्ज एरीज वो अफराद होते हैं जिनकी पैदाइश 21 मार्च से 19 अप्रैल के दरमियान होती है, जबकि मून साइन बुर्ज एरीज वो लोग होते हैं जिनका चांद पैदाइश के वक्त बुर्ज एरीज में था। मून साइन एरीज वालों पर इस हफ्ते के असरात ज़्यादा जज्बाती, ज़्यादा फौरी और ज़्यादा रद्दमल वाले होंगे। इस हफ्ते की सबसे बड़ी ख़ास बात यह है कि वो वक्त बज़ाहिर मसरूफियत, यानी कि बज़ाहिर मसरूफ़ नज़र आएगा, मगर असल खेल अंदरूनी चैलेंजेस का होगा। आपको लगेगा कि सब कुछ तेज़ी से हो रहा है, मगर हकीकत में सितारे आपसे ठहर कर सोचने का तकाजा कर रहे हैं। इस हफ्ते चांद आग के आंसर को बार बार मुतहर्रिक करेगा, जिसकी वजह से बुर्ज एरीज की तरफ जल्दबाजी और जोश में इजाफा हो सकता है। सूरज सन इस वक्त बुर्ज तलो एक्वेरियस में मौजूद है, जिसका मतलब है कि आपकी तवज्जो अब सिर्फ अपनी ज़ात पर नहीं बल्कि मुस्तकबिल के दायरे पर होगी। मरकरी की पोजीशन बताती है कि बात करते वक्त अल्फाज तेज हो सकते हैं, कि इसलिए सोच समझ कर बोलना जरूरी होगा। वीनस आपके ताल्लुकात और आपके रवैये को आईना दिखाएगा, जबकि ज़ोहल आपको ये सिखाएगा कि हर जंग लड़ना जरूरी नहीं होती। यह हफ्ता फौरी जीत का नहीं बल्कि तवील मुद्दती ताकत बनाने का है। बुर्ज एरीज, इस हफ्ते आपके जहन में एक अजीब सी बेचैनी हो सकती है, जैसे कुछ करना है मगर समझ नहीं आ रहा। क्या ये बेचैनी कमजोरी नहीं बल्कि इस बात की अलामत है आप अंदर से बदलने के मराहल में हैं। आपका जहन तेज होगा, ख्यालात एक के बाद एक आएंगे, मगर इस असल कामयाबी ये होगी कि आप हर ख्याल पर रद्द अमल, यानी कि अमल ना करें हर ख्याल पर, बल्कि सही ख्याल को चुनिए। मून साइन बुर्ज एरीज वालों को इस हफ्ते ज़्यादा गुस्सा आ सकता है, मगर यही गुस्सा अगर काबू में आ जाए तो बड़ी कामयाबी की वजह बन सकता है। खुद को इल्ज़ाम देने की बजाय खुद को संभाल लेना सीखिए, और याद रखिए ऐसे हफ्ते बार बार नहीं आते, इसलिए एस्ट्रो डेली उर्दू को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं लव एंड रिलेशनशिप्स की। मोहब्बत और रिश्तों के मामले में ये हफ्ता शिद्दत का है। अगर आप रिश्तों में हैं तो छोटी बातें बड़ी बहस बन सकती हैं। असल इम्तिहान ये है कि आप रद्द-ए-अमल देते हैं या समझदारी दिखाते हैं। अगर आप अपनी बात मनवाना चाहते हैं तो आवाज़ बुलंद करने की बजाय नरम लहजा रखिए। सिंगल बुर्ज एरीज के लिए ये हफ्ता किसी नए शख्स से अचानक कशिश की निशानदही करता है, मगर जल्दबाजी नुकसानदेह साबित हो सकती है। मून साइन बुर्ज एरीज वालों के लिए खास वार्निंग ये है कि जज्बात में आकर वादा ना करें। यह हफ्ता आपको सिखाएगा कि असल मोहब्बत ताकत के इजहार में नहीं बल्कि कंट्रोल में होती है। घर और फैमिली की बात करें, ख़ानदान के हवाले से घर और ख़ानदान के हवाले से माहौल मजमूई तौर पर ठीक रहेगा, मगर आपका रवैया हालात को बदल सकता है। किसी करीबी फ़र्द से तलख़ कलामी का इम्कान है। अगर आपने गुस्से में, यानी कि गुस्से पर काबू ना पाया, सन साइन बुर्ज एरीज वालों के लिए ख़ानदान से मुताल्लिक कोई जिम्मेदारी सामने आ सकती है। मून साइन वालों के लिए घर का माहौल
حساس رہے گا. اپنی بات رکھنے سے پہلے دوسروں کے جذبات کو ضرور سنیے. پیشہ ورانہ زندگی میں یہ ہفتہ فیصلہ کن ثابت ہو سکتا ہے. آپ کو لگے گا کہ اب یا کبھی نہیں، مگر ستارے کہہ رہے ہیں کہ پہلی حکمت پر حرکت. آپ کی قیادت کی صلاحیتیں نمایاں ہوں گی، مگر حکم چلانے کی بجائے رہنمائی کریں. دفتر یا کاروبار میں کوئی شخص آپ کو چیلنج کر سکتا ہے. یہ چیلنج آپ کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو مضبوط بنانے کے لیے ہے. مون سائن برج ایریز والوں کو کام کا دباؤ زیادہ محسوس ہو سکتا ہے، مگر یہی دباؤ مستقبل کی کامیابی کی سیڑھی بنے گا. مالی معاملات میں فائنینشیل سچویشن کی بات کریں تو یہ ہفتہ رسک لینے کا ہرگز نہیں ہے بلکہ حساب دیکھنے کا ہے. غیر ضروری خرچ یا جلد بازی میں سرمایہ کاری نقصان یعنی انویسٹمنٹس نقصان دے سکتی ہے. سن سائن برج ایریز کے لیے بجٹ بنانا فائدہ مند رہے گا. مون سائن والوں کے لیے جذباتی فیصلوں سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے. پیسہ آئے گا مگر صرف اسی صورت میں اگر آپ صبر دکھائیں گے. روحانی طور پر یہ ہفتہ آپ کو خاموشی سکھانے آیا ہے. اگرچہ یہ برج ایریز کی فطرت کے خلاف ہے مگر یہی خاموشی آپ کو اصل طاقت دے گی. دعا، گہری سانس اور چند لمحے تنہائی میں گزارنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے. اگر دل کسی کام سے روک رہا ہے تو اس کا یعنی کہ اس اشارے کو نظر انداز نہ کیجیے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے ہی مستند اور گہری ہفتہ وار یعنی کہ ویکلی ہوراسکوپ آپ تک پہنچتی رہیں تو ایسٹرو ڈیلی کو سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر ضرور کیجیے گا. اینڈ تک ویڈیو دیکھیے گا. کاروباری افراد یعنی کہ بزنس کرنے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ نئی شروعات کی بجائے پرانی بنیادوں کو مضبوط کرنے کا ہے. شراکت داری پارٹنرشپ میں انا کو ایک طرف رکھیں. انا کو اپنی جوش میں آ کر فیصلے نہ کریں. مون سائن برج ایریز والوں کو جبلت بہت تیز ہوگی مگر ہر احساس پر عمل ضروری نہیں. پرانے رابطے دوبارہ فائدے دے سکتے ہیں اگر آپ ضد چھوڑ دیں. صحت کے معاملے میں جسم کے اشاروں کو سنجیدگی سے لیں. سر درد، نیند کی کمی یا تھکن اس بات کا پیغام ہے کہ آپ نے خود کو حد سے زیادہ دھکیل دیا ہے. یہ ہفتہ سخت ورزش کی بجائے توازن کا ہے. پانی زیادہ پئیں اور آرام کو کمزوری نہ سمجھیں. آخر میں یہ بات یاد رکھیں، اس ہفتے سب سے بڑا خطرہ باہر کا نہیں بلکہ آپ کا اپنا رد عمل ہے. اگر آپ نے خود پر قابو پا لیا تو کوئی بھی صورتحال آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. یعنی کہ کسی بھی سچویشن میں آپ کو نقصان نہیں ہوگا. قسمت کے اشارے بار بار سامنے آئیں گے مگر وہ صرف اسی کو نظر آئیں گے جو رک کر دیکھنا جانتا ہو. اور آخر میں برج ایریز جنوری 2026 کا یہ تیسرا ہفتہ آپ کو یہ سکھانے آیا ہے کہ اصل طاقت تیزی میں نہیں بلکہ درست وقت پر خود کو روک لینے میں ہوتی ہے. اور جو یہ سبق سیکھ لیتا ہے وہی اپنی زندگی کی بھاگ دوڑ کو واقعی اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. اگر آپ لوگوں کو چینل کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو ایریز والو، اگر آپ لوگ ایریز مجھے دیکھ رہے ہیں تو پلیز چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. آپ ایک کلک سے مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں، وہ ہے چینل کا سبسکرائب بٹن دبائیے اور بیل آئیکن آل نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے تاکہ تمام ویڈیوز ڈیلی شام 4 سے 5 بجے کی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اور دیکھتے رہیے اور سپورٹ لازمی کرنا ہے سبسکرائب کر کے. اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اپنے زمان میں رکھے اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.